अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरे दोस्त, अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज मैंने दोबारा दावत दी है फ़ारूक साहब को, जो कि माशाल्लाह एक्स अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान रह चुके हैं। और मैं इनसे ये तो नहीं पूछूंगा कि पाकिस्तान से यहाँ क्यों आए, आप सब लोगों को पता है कि आजकल हालात कैसे हैं, सब निकल ही रहे हैं। दूसरा, मैंने इनको यहाँ दावत दी है ये पूछने के लिए कि D7 को ये किस तरह देखते हैं। D7 वीज़ा इज़ वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर वीज़ा कैटेगरीज ऑफ पुर्तगाल। ये डी कैटेगरी के जितने वीज़ाज़ हैं, जो 9 वीज़ाज़ हैं, उनमें से एक है जो लॉन्ग स्टे आपको अलाउ करते हैं। D7 के तहत आप 4 महीने का वीज़ा आपको मिलता है, आप पुर्तगाल में आते हैं और उस वीज़ा की बेस पे आपको रेजिडेंस मिलती है, रेजिडेंस कार्ड मिलता है। तो ये एक ऐसा वीज़ा है जो आपको लीड करता है टुवर्ड्स रेजिडेंस एंड देन नेशनैलिटी, पासपोर्ट। तो D7 जो है ये उन लोगों के लिए जिनकी एक पैसिव इनकम है। इसको रिटायरमेंट वीज़ा भी बोलते हैं, क्योंकि रिटायरमेंट के बाद जो आपको पेंशन मिलती है वो भी एक पैसिव इनकम होती है। तो ये उन लोगों के लिए मुख्तस है जिनकी पैसिव इनकम है। मैं बहुत सारी फैमिलीज़ को ऐसे जानता हूँ जो इस रिक्वायरमेंट पे पूरे भी उतरते थे, जो रिटायर भी थे, इन्होंने अपनी प्रॉपर्टियाँ भी दिखाई, उसके बावजूद भी वो रिफ्यूज़ हो गए। तो पाकिस्तान से इसका रेशियो कितना है स्पेशली? इसका अगर आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मीट करते हैं और आपने प्रोफेशनली अपनी प्रोफाइल प्रिपेयर की है, फ़ाइल प्रिपेयर की है और आपका लेटर ऑफ इंटेंट बड़ा सॉलिड और स्ट्रॉन्ग है, तो ये वो वाइड वीज़ा है पुर्तगाल का, गोल्डन वीज़ा और D7 वीज़ा। इनमें सबसे ज़्यादा रेशो है वीज़ा सक्सेस की। ये मुमकिन नहीं है कि आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मीट करते हो, आप जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, जो फाइनेंशियल थ्रेश होल्ड है उसको मीट करते हो और आपका वीज़ा रिफ्यूज़ हो। दूसरा, मुझे ये बताइए पैसिव इनकम क्या है? ये बड़ा अच्छा सवाल है। कोई भी आपकी ऐसी इनकम जो रिकरिंग इनकम ना हो, और ऐसी इनकम मुख्तसर अल्फाज में जिसमें आप अमली तौर पे शामिल ना हो उसको कमाने में। मसलन आप एक प्लाज़ा में शॉप ओन करते हैं, आप वो शॉप चला रहे हैं, आप उससे जो इनकम ले रहे हैं वो आपकी पैसिव इनकम नहीं है। लेकिन अगर वो शॉप आपने रेंट पे दी हुई है तो वो इनकम आपकी पैसिव इनकम है, क्योंकि आप प्रैक्टिकली उसमें इंगेज नहीं है, इन्वॉल्व नहीं है। अच्छा, इसके अलावा जो लोग यूट्यूब से कमा रहे हैं या eBay से कमा रहे हैं या वो अमेज़ॉन से कमा रहे हैं, ये भी पैसिव में आएगी? यूट्यूब वाली इनकम पैसिव में आएगी। eBay या अमेज़ॉन, उसको देखना पड़ेगा कि नेचर ऑफ़ जो बिज़नेस है, नेचर ऑफ़ जो एक्टिविटी है वो क्या है, उसको डिटरमिन होता है उससे। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में सबसे पहले ही एलिजिबिलिटी है कि आपकी पैसिव इनकम मिनिमम 760 यूरोस पर मंथ हो और वो एनुअल इनकम आपकी जो बनती हो वो 9000 और कुछ फ्यू हंड्रेड्स है। ये सिंगल एप्लीकेंट के लिए। अगर आप साथ में अपनी स्पाउस के लिए भी अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी इनकम का 50% आप ऐड करेंगे, दैट इज़ 4500 बनेगा। और अगर आपके डिपेंडेंट चिल्ड्रन हैं तो एक चाइल्ड का 30% आप ऐड करेंगे अपनी उस एनुअल इनकम में। मसलन 10,000 अगर वाइफ हैं तो 14,000 और 15,000 हो जाएगा। अगर बच्चे भी हैं तो 30% मोर ऐड करेंगे आप उसका, जो टोटल आपकी पैसिव इनकम है महीने। ठीक है। अच्छा, ये मुझे बताएं कि पाकिस्तान से जिन लोगों की पैसिव इनकम है, चाहे वो रेंटल बेस पे है या किसी भी तरीके से वो कमा रहे हैं, उनके पास पैसे आ रहे हैं, प्रॉपर्टी से आ रहे हैं, तो 760 की बुनियाद नहीं है उसकी कोई? मतलब उनकी 760 से ऊपर होनी चाहिए मिनिमम? जी, 760 थ्रेश होल्ड है, वो आपने अचीव करना है। अगर उससे कम है, प्रॉब्लम ये होती है कि लोग जो कॉमन रीज़न्स हैं ना रिफ्यूज़ल की पाकिस्तान से, पहले तो ये होता है कि पैसिव इनकम तो है लेकिन उस थ्रेशोल्ड को मीट नहीं करती। दूसरा ये कि वो थ्रेशोल्ड मीट होता है लेकिन पैसिव इनकम की डेफिनेशन फॉल नहीं करती। इस वजह से कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हो जाती है। फिर साथ में आपने अपना जो फाइनेंशियल एक रिसोर्सेज हैं, आपकी ना फाइनेंशियल प्रोफाइल है आपकी, आपने बतानी होती है। 1 साल की बैंक स्टेटमेंट चाहिए, उसमें वो देखते हैं, वो वैल्यू ऐड करती है आपके वीज़ा में, नॉट नेसेसरी। उसमें वो देखते हैं कि अच्छा इसका पैसिव इनकम के अलावा सोर्स ऑफ इनकम क्या है आपके, वो भी मैटर करता है। अच्छा, इसके बेनिफिट्स क्या हैं? ज़बरदस्त क्वेश्चन है जी। बेनिफिट्स ये है कि एक रेजिडेंसी बेस्ड वीज़ा है और उन डी टाइप वीज़ास में से है जो आपको रेजिडेंसी से पासपोर्ट की तरफ लीड करता है। और ये इसी तरह जैसे आप पाकिस्तान में बैठ के, इंडिया में बैठ के इमिग्रेशन अप्लाई करते हैं कनाडा की, ये उसी तरह की एक स्कीम है। ये बेसिकली EU की डायरेक्टिव के बेस पे मुख्तलिफ मुल्कों ने इसको किया हुआ है। पुर्तगाल की चूँकि मोस्ट फ्रेंडली है, फ्लेक्सिबल पॉलिसी है, तो ज़्यादा लोग इधर आते हैं। अच्छा, इसके अलावा और बेनिफिट्स क्या हैं इसके? जी, इसके अलावा आपको राइट टू ट्रैवल होता है, राइट टू इन शेंजन कंट्रीज़ और आपके अपने मुल्क में इस रेजिडेंस बेस पे। दूसरा, आपको राइट टू फैमिली रियूनिफिकेशन होता है।
آپ کو ہیلتھ کیئر سسٹم تک رسائی ہوتی ہے, آپ کو ایجوکیشن سسٹم تک رسائی ہو جاتی ہے. اور سب سے ایک بڑا بینیفٹ جو ٹیکس کا بینیفٹ ہے, اس میں ان کی ایک NHR اسکیم ہے, وہ آپ کو 10 سال کے لیے ٹیکس ایگزمپٹ کر دے گی آپ کی گلوبل انکم پہ. مطلب یہ ہے کہ آپ کی جو بھی انکم ہے نا, جو آپ پاکستان سے, انڈیا سے, بنگلہ دیش سے کما رہے ہیں, وہ جو آپ کی اصل میں پیسو انکم ہے جس کی بیس پہ آپ نے اپلائی کیا ویزا, وہ ٹیکس فری ہے, اس پہ ٹیکس ایگزمپشن ہے آپ کی 10 سال کے لیے. دوسرا بڑا فائدہ ہوتا ہے اس میں کہ پرتگال کا جو ٹیکس سسٹم ہے وہ انڈیویجولس کے لیے پروگریسو بیس ہے. کمپنیز کے لیے فلیٹ ریٹ ہے, انڈیویجولس کے لیے پروگریسو ریٹ ہے. مطلب جتنی انکم بڑھتی ہے آپ کی, اتنی آپ کا ٹیکس بڑھتا جاتا ہے, اسٹارٹنگ فرام 20% ٹو 48%. اس میں یہ بینیفٹ ہے کہ فلیٹ ریٹ ہے آپ کا. 20% جو انکم آپ پرتگال سے کما رہے ہیں, اس پہ 20% منیمم جو ان کا ریٹ ہے ٹیکس کا, وہ آپ کو دینا ہے. گلوبل انکم آپ کی ٹیکس ایگزمپٹڈ ہے. تو یہ بہت سارے بینیفٹس ہیں. اصل میں آپ ایسا سمجھ لیں کہ آپ ایک طرح کے جو یورپین نیشنل کو بینیفٹس سارے ملتے ہیں, ان کے وہی سارے بینیفٹس آپ انجوائے کرتے ہیں. زبردست ہے. اسٹیپس ٹو اپلائی D7. بڑا زبردستی. سب سے پہلے آپ نے اپائنٹمنٹ لینی ہے آپ کے کونسلیٹ سے, جو آپ کی ایمبیسی یا کونسلیٹ ہے آپ کے ملک میں. اس کے بعد آپ نے جو کام کرنے ہوتے ہیں وہ آپ نے, ایک تو ایسی 2 قسم کی ریکوائرمنٹس ہیں جو آپ نے اپنے ملک سے پرووائڈ کرنی ہے, دوسری جو آپ نے پرتگال سے پرووائڈ کرنی ہے. آپ نے ملک سے کرنی ہے وہ تو لمبی لسٹ ہے. آپ نے کرمنل ریکارڈ پروڈیوس کرنا ہے, فائنینشیل اسٹیٹمنٹس آپ نے بہت سی دینی ہیں, وغیرہ وغیرہ. اور جو پرتگال سے ہیں وہ 3 قسم کے ڈاکومنٹس ہیں جو آپ کو چاہیے ہوتے ہیں. وہاں پہ ہمارا رول آتا ہے بنیادی طور پہ. ایک ہے, سب سے پہلے آپ کو ٹیکس نمبر چاہیے, اس کے بعد آپ کو بینک اکاؤنٹ چاہیے. تھرڈلی, آپ جب بینک اکاؤنٹ آپ کھولتے ہیں تو آپ نے ایوریج جو ہے ایک 10,000 یوروز ریکمینڈڈ ہے کہ آپ نے, وہ یہ گسٹڈ ریکوائرمنٹ نہیں ہے, لیکن بہت سارے کونسلیٹس ریکوائر کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ آپ نے بینک اکاؤنٹ نہیں کھولا, تو بینک اکاؤنٹ کھولیں, اس میں 10,000 یورو ٹرانسفر کر دیں. وہ چونکہ سارا ٹرانسپیرنٹ ہوتا ہے, آپ کا بینک ایک ون آف دی موسٹ جو پریسٹیجیس بینک اکاؤنٹ ہے, وہاں بینک اکاؤنٹ کھلواتے ہیں ہم آپ کا. وہاں پہ آپ آن لائن اپنی ٹرانزیکشن کرتے ہیں. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ 1 سال کا پروف آف اکاموڈیشن چاہیے ہوتا ہے. یہ تھوڑا کمپلیکیٹڈ ہے, تو یہ آپ وہاں سے نہیں کر سکتے. اس کے لیے آپ کو پروفیشنل ایک کنسلٹنٹ کی, لائر کی ضرورت پڑتی ہے. یہ بنیادی ریکوائرمنٹس ہیں. اس کے علاوہ ایک پوری ایک چیک لسٹ ہے, اس میں نمبر آف ڈاکومنٹس ہیں جو آپ کی فیملی ٹائز آپ نے بتانی ہیں, آپ نے فائنینشیل ٹائز بتانی ہوتی ہیں, آپ نے سوشل ٹائز بتانی ہوتی ہیں. اس کو اسٹیبلش کرنے کے لیے آپ نے ایک نمبر آف ڈاکومنٹس ہے جو پروڈیوس کرنا ہوتا ہے. اچھا, یہ کتنا ٹائم لگاتا ہے اس کا پروسیس میں D7 ویزا کے, پلیز اس کے بارے میں بتائیں. اسٹینڈرڈ ٹائم جو لا میں ہے وہ 90 ڈیز ہے. 90 ڈیز کے اندر ایمبیسیز آپ کو رسپونڈ کر دیتی ہیں. یہ ویری کرتا ہے فرام کنٹری ٹو کنٹری. جہاں ان کنٹریز میں جو بڑے آبادی کے ملک ہیں, انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش, وہاں ذرا زیادہ ٹائم لگتا ہے. UAE وغیرہ میں ذرا کم ٹائم لگتا ہے. ود ان 60 ڈیز ایمبیسی رسپونڈ کر دیتی ہے. اچھا, میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں, میرے پاس بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ دبئی میں, سعودیہ میں, بحرین میں, قطر میں, مطلب وہ پاکستانی اگر ہیں تو پاکستان سے باہر ہیں, انڈین ہیں تو وہ انڈیا سے باہر ہیں, ٹھیک ہے. اور ان کو ان کنٹریوں پہ, جیسے مثال ہے دبئی میں کوئی آدمی ہے پاکستانی اور وہ 4 سال سے دبئی میں بیٹھا ہوا ہے اور وہ اپلائی کرنا چاہتا ہے D7 ویزا, تو اس کے لیے اس کو پاکستان واپس جانا پڑے گا یا اپنی اپلیکیشن وہ D7 کی وہ وہیں دبئی سے پروسیس کروا سکتا ہے؟ جی, وہ وہاں سے کروا سکتا ہے, پرووائڈیڈ کہ وہاں پہ وہ ریزیڈنٹ ہو. اس کے پاس اس نے اسٹیبلش کرنا ہے اپنا لیگل پروف کہ وہ وہاں پہ لیگلی ریزائڈ کر رہا ہے. اگر وہ وہاں پہ لیگلی ریزائڈ, اسے پرمیشن ٹو اسٹے ہے اس ملک میں, دین ہی مے اپلائی فرام دیٹ کنٹری. اگر وہ انلیگلی رہ رہا ہے تو پھر نہیں, پھر وہ واپس جائے گا پاکستان میں, وہاں سے اپلائی کرے. ٹھیک ہے میرے دوستو, اپنا بہت خیال رکھیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.